बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत 13 जमातों की हुकूमत की ये भरपूर कोशिश है कि किस तरह इमरान ख़ान और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ का केस जो है वो लेवल किया जाए, एक लेवल फील्ड जो है, लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए और हर सूरत में इमरान ख़ान को, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को तोशाखाना रेफरेंस में उसको नाअहल करार दिया जाए। आज की समात तो आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी। आज दो रुकनी बेंच, सुप्रीम कोर्ट के दो रुकनी बेंच जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस मुसरत हिलाली पर मुश्तमिल आज इमरान ख़ान की उस दरख्वास्त पर समात की जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जून का जो फ़ैसला था उसको चैलेंज किया था। और आपको बताता चलूँ कि पिछले साल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक फ़ौजदारी कंप्लेंट इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ फ़ाइल की थी तोशाखाना रेफरेंस के हवाले से, और उसमें फिर इमरान ख़ान की इंडैक्टमेंट भी हो गई है। लेकिन अब वो ट्रायल चूँकि ट्रायल कोर्ट में चल रहा था और इसी समय पे इमरान ख़ान साहब ने उसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया और हाई कोर्ट ने तो पहले उनकी जो दरख्वास्तें थी कुछ अरसे तक उस पर सुनवाई नहीं की और आखिरकार जो 4 जुलाई को जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने उस केस पर दरख्वास्तों पर समात की, लेकिन उस पर समात करने के बजाय उन्होंने उस केस को दोबारा उसी ट्रायल कोर्ट में भेज दिया। यानी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो दिलावर हमायून है उनकी अदालत में दोबारा भेज दिया, कोई 8 सवालातों के बशमूल कि इस पर इनका जायज़ा लिया जाए। हालांकि ख्वाजा हारिस जो थे इमरान ख़ान के वकील, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3-4 दरख्वास्तें उन्होंने फ़ाइल की थी। एक तो उन्होंने ट्रायल कोर्ट के दायरे इख्तियार यानी जुरिसडिक्शन को चैलेंज किया था, दूसरा उन्होंने उस जज के ख़िलाफ़ उन्होंने पिटिशन फ़ाइल की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिलावर हमायून साहब के ख़िलाफ़ कि वो इस केस को ना सुने, और इसके साथ ही साथ दायरा समात पर भी उन्होंने पिटिशन दायर की थी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिर 4 जून को जो है फ़ैसला सादर किया और दोबारा वो केस ट्रायल कोर्ट को भेज दिया, जिसको इमरान ख़ान ने ख़ुद चैलेंज किया था कि वो जज वो ना सुने, उसका दायरा इख्तियार नहीं बनता है, क्योंकि उनके मुताबिक, उनके वकील के मुताबिक पहले ये दरख्वास्त मजिस्ट्रेट के पास जानी थी, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज उस केस की सुनवाई कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल उसके बाद फिर इमरान ख़ान साहब ने गुज़िश्ता माह जो है वो सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस ऑर्डर को चैलेंज किया। आज उस पर सुनवाई हुई और आज कोर्ट ने ये करार दिया कि जो ट्रायल कोर्ट में जो चल रहा है तोशाखाना का रेफरेंस वो एक फ़ाइनल स्टेज पे है, तो लिहाजा जो इमरान ख़ान के वकील ने आज इस्तदा की कि उस ट्रायल को रोका जाए जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी जो पेंडिंग पिटीशन है, दरख्वास्तें हैं, उन पर फ़ैसला नहीं आता। ताहम अदालत ने तो आज उनकी इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया, लेकिन दोबारा हाई कोर्ट को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को डायरेक्शन दी कि इमरान ख़ान साहब की जो पेंडिंग जो दरख्वास्तें हैं उस पर मेरिट के साथ उस पर फ़ैसला किया जाए। लेकिन नाज़रीन, आपको एक बात बताता चलूँ कि जो पहले मैंने आपको कहा कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत की ये कोशिश है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो दिया जाए। जिस तरह साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज़ शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया गया था, तो इसी तरह इमरान ख़ान को भी ये मौजूदा हुकूमत किसी तौर पर भी बाकायदा तौर पर उसको डिस्क्वालीफाई करना चाहती है, नाअहल करना चाहती है। लेकिन जो हक़ाइक़ हैं, और वो हक़ाइक़ ये हैं कि आपको ये भी पता है कि साबिक़ सदूर ने और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने तोशाखाना में जो उनको जो तहाइफ़ मिलते हैं बाहर के ममालिक के जो सरबराहान देते हैं, उसका वो प्रोसीजर भी आपको मालूम है कि किस तरह वो लिया जाता है। और तमाम वज़ीर-ए-आज़म, ख़ास तौर पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शौकत अज़ीज़, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज़ शरीफ, जो आज भी उनकी एक रिपोर्ट आई है कि सऊदीया के वली अहद ने उसको एक मर्सिडीज़ बेंज़ दी थी और उस वक्त उसकी कीमत थी 42 लाख कुछ समथिंग रुपए थे, यानी तकरीबन 43 लाख रुपए उसकी कीमत थी। लेकिन साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने वो मर्सिडीज़ सिर्फ 6.5 लाख रुपए पे ली थी। तो ये जो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ ये जो रेफरेंस फ़ाइल किया गया तोशाखाना रेफरेंस, उस पर बाकायदा जो इलेक्शन कमीशन में पहले जो समातें चल रही थी उस पर भी इमरान ख़ान की जानिब से ये आर्गूमेंट किए जा रहे थे कि उनका अगर केस सुना जा रहा है तो पहले जितने भी साबिक़ सदूर हैं या वज़ीर-ए-आज़म हैं उनके केसेस भी दिखाए जाएँ कि उन्होंने जो तहाइफ़ ली हैं वो उनको भी क्लब किया जाए। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसको कोई जो है लिफ्ट नहीं कराई और पिछले साल
جو ہے عمران خان کو ایک اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا 62(1) کے ذریعے، جس کے بعد پھر باقاعدہ الیکشن کمیشن نے پاکستان نے ایک فوجداری کمپلینٹ دائر کی نچلی عدالت میں، اور اس کا یہ کیس اب چل رہا ہے۔ لیکن آج بہت بڑی زیادہ انکشافات کیے ہیں، ایک بہت ہی ملک کے عظیم قانوندان، معتبر قانوندان، اور جن کا تعلق ہے پیپلز پارٹی سے، اور وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، بیرسٹر اعتزاز احسن۔ انہوں نے آج لاہور میں ایک میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے جو باتوں کا جو انکشاف کیا ہے وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور وہ انہوں نے جو باتیں کی ہیں یہ ذرا آپ سن لیں، اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا واقعی کتنے چانسز ہے عمران خان کو توشہ خانہ کے ریفرنس میں ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے، اس کو نااہل کرنے کے لیے، ان کو جو آنے والے جو انتخابات ہیں ان سے اس میں حصہ نہ لینے کے لیے، اور کس طرح ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے ان کی کوشش کی جا رہی ہے موجودہ حکومت کی۔ لیکن اعتزاز احسن صاحب نے تو آج ایک نیا پینڈورا باکس کھول دیا، اور انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ بڑی حقائق پر اس کا جو ہے منحصر ہے، اور انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ میں آپ کو سناتا ہوں، آپ ذرا یہ سن لیں، اور پھر آپ کو میں بتاؤں گا کہ آیا پھر، اور آپ کو خود سمجھ آ جائے گا کہ آیا جو ابھی جو تقریباً 200 سے زائد کیسوں میں عمران خان کو انوالو کیا ہے، وہ کبھی ایک عدالت سے کبھی دوسری عدالت سے، اور ان کو کچھ فیصلوں، کچھ کیسوں کا پتہ بھی نہیں ہے کہ آخر، بلکہ انہوں نے گزشتہ روز ایک تفصیلات بھی مانگی کہ آخر میرے خلاف کتنے کیسز ہیں، کون کون سے کیسزوں میں، لیکن وہ پھر بھی کیسوں میں پیش ہو رہا ہے مختلف عدالتوں میں، کبھی ایک عدالت سے دوسری عدالت، دوسری عدالت سے تیسری عدالت، کبھی سپریم کورٹ آتے ہیں۔ آج سپریم کورٹ وہ دوبارہ آئے تھے، ویسے ان کو سمن تو نہیں کیا گیا تھا، لیکن وہ آئے تھے، انہوں نے صحافیوں سے باتیں بھی کیں، وہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ لیکن میں آپ کو اعتزاز احسن صاحب کا وہ کلپ سناتا ہوں، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس توشہ خانہ ریفرنس جو کہ عمران خان کے خلاف بنایا گیا ہے یہ کتنی حقیقت پر مبنی ہے۔ یہ ذرا سن لیں ذرا آپ یہ اعتزاز احسن کا جو آج انہوں نے جو باتیں کہی ہیں، اور اعتزاز احسن آپ کو معلوم ہے کہ ملک کے بہت بڑے وکیل ہیں، معتبر سابق وزیر داخلہ رہ چکے ہیں، سابق اٹارنی جنرل بھی رہ چکے ہیں، لائرز موومنٹ میں انہوں نے بڑا اہم رول ادا کیا۔ تو یہ ذرا سنیے۔ توشہ خانہ ہے، توشہ خانہ کے کیس پہ اگر عمران خان کو سزا ہوگی تو آپ سمجھے اگلی گیٹی گرتی نواز شریف کی ہے، اور بدقسمتی سے میری پارٹی کا وہ سینئر لیڈر ہے گیلانی یوسف رضا، اس کی بھی گیٹی گرتی۔ یہ اس کا امتحان یہ ہوگا توشہ خانہ کہ کیا وہ ڈیفنس کو، صفائی کو، پچھلا ریکارڈ، شوکت عزیز کا ریکارڈ، ظفر اللہ جمالی کا ریکارڈ، یہ دوسرا جو شجاعت حسین بھی وزیر اعظم رہا اس کا ریکارڈ، یہ پچھلے ریکارڈ بھی میاں نواز شریف کا ریکارڈ، وزیر اعظم جو رہے، ان کے ریکارڈ وہ دکھاتے ہیں، پیش کرتے ہیں، عدالت طلب کرتی ہے، ڈیفنس کو دکھائے جاتے ہیں۔ اگر یہ ریکارڈ نہیں دکھائے جاتے، جس طرح اگر آئی جی کو شامل تفتیش نہیں کیا جاتا، آئی جی پنجاب کو، اس وقت تک یہ 9 مئی کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا، یقینی فیصلہ کوئی نہیں ہو سکتا اس وقت تک۔ دوسرا، اسی طرح توشہ خانہ میں اگر آپ یہ پریکٹس، کہ کیا پریکٹس تھی شوکت عزیز کے زمانے میں، کیا پریکٹس تھی ظفر اللہ جمالی کے زمانے میں، یہ نہیں دکھاتے تو پھر آپ یہ کیس نہیں بنا سکتے، نہ جیت سکتے۔ عدالت کی جانبداری واضح اور ظاہر ہو جائے۔ ناظرین، تو آپ نے یہ سنا کہ جب تک اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ جو عمران خان کے خلاف جو توشہ خانہ کا جو ٹرائل چل رہا ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک پراسیکیوشن یا حکومت عدالت کے سامنے تمام وہ پچھلے ریکارڈ نہیں رکھیں گے، میر ظفر اللہ جمالی صاحب کا جو کہ وزیر اعظم تھے، یوسف رضا گیلانی، شوکت عزیز، سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف، انہوں نے جو توشہ خانہ کے تحائف لیے وہ ریکارڈ نہیں لیا جاتا اور عدالت اس کو ایگزامن نہیں کرتی، عدالت اس کا تعین نہیں کرتی، تو یہ کیس جو ہے یہ بالکل غیر جانبدار نہیں ہوگا بلکہ جانبداری پر مبنی ہوگا۔ لیکن اس بیان کے مطابق، اس پریس کانفرنس کے مطابق جو اعتزاز احسن نے کہا ہے، اگر واقعی جو عدالتیں ہیں، جو ٹرائل کورٹ ہیں یا جو ہائی کورٹس ہیں،
اگر توشاخانہ ریفرنس پہ انہوں نے کیس کا باقاعدہ میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے تو پھر تو عمران خان جو ہے ان کا توشاخانہ اس ریفرنس میں اس کی ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ممکن نہیں۔ ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔